अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। संडे कमेंट बॉक्स के एक नए एपिसोड के साथ मैं आप लोगों का भाई आप लोगों की खिदमत में हाज़िर हूँ। आप लोग जो कमेंट्स के ज़रिए सवालात करते हैं, आज इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल उन सवालों के आपको जवाबात दिए जाएंगे। अगर आपका भी कोई सवाल है तो आप कमेंट कर सकते हैं। इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल नेक्स्ट एपिसोड में आपका कमेंट ज़रूर ऐड किया जाएगा। और आपसे गुजारिश है कि वीडियो को मुकम्मल वॉच करें। हो सकता है आपके जहन में भी कोई सवाल हो जिसका जवाब आपको इस एपिसोड में मिल जाए। तो चलिए सवालात का सिलसिला शुरू करते हैं। परी अदरीस ये आईडी नेम है। ये सवाल करते हैं, सदका बता कर देना चाहिए या फिर नीयत करनी चाहिए? प्लीज़ इसका जवाब ज़रूर दें। देखें, जिसको आप सदका दे रहे हैं या फिर इसी तरह ज़कात, सदका या ज़कात जिसको आप दे रहे हैं, एक तो वो शख्स सदका ज़कात लेने का हकदार हो। नंबर 2 पर जब आप सदका या ज़कात दें उस वक़्त दिल में नीयत का हाज़िर होना ये ज़रूरी है। अगले शख्स को बताना ये ज़रूरी नहीं है। और अगर आपको लगता है कि मैं इसे बताऊंगा कि ये सदका है या ज़कात है तो ये लेने से इनकार कर देगा, तो आप उसे किसी और अल्फाज के साथ भी दे सकते हैं, यानी ये कहकर कि ये हदिया है, ये तोहफ़ा है, आप कबूल फरमा लें। तो इस तरह भी सदका या ज़कात दे सकते हैं। यानी दिल में नीयत करना बस इतना काफ़ी है, अगले शख्स को बताना ये ज़रूरी नहीं है। साजिद ख़ान, अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। प्लीज़ मुझे बता दें कि पीरियड के दिनों में वज़ीफ़ा कर सकते हैं? मैंने जो वज़ीफ़ा करना है बस वो एक जगह बैठकर अल्लाह का नाम 100 टाइम पढ़ना है। प्लीज़ बता दें। ये बहन सवाल करती हैं कि पीरियड यानी हैज़ के अयाम में वज़ीफ़ा कर सकते हैं। तो इस हवाले से समझ लें कि हैज़ और निफास कहते हैं जो बच्चे की विलादत के बाद चंद अय्याम तक औरत को ब्लीडिंग जारी रहती है। तो हैज़ और निफास की हालत में शरीयत ने चंद एक चीज़ों से औरत को मना किया है, जिस तरह के हैज़ और निफास वाली औरत नमाज नहीं पढ़ सकती, रोज़ा नहीं रख सकती, कुरान मजीद की तिलावत नहीं कर सकती, चाहे देख कर हो या बिन देखे। इसी तरह कुरान मजीद को छू नहीं सकती, टच नहीं कर सकती। और हैज़ और निफास वाली औरत काबे का तवाफ़ नहीं कर सकती, मस्जिद में दाखिल नहीं हो सकती। और हैज़ और निफास वाली औरत के साथ जिमा हम बिस्तरी करना ये जायज़ नहीं है। तो ये चंद एक चीज़ें हैं जिनको शरीयत ने हैज़ और निफास वाली औरत को करने से मना किया है। इसके अलावा हैज़ और निफास वाली औरत ज़िक्र करना चाहे, तस्बीहात पढ़ना चाहे, या इसी तरह जितनी भी मसनून दुआएँ हैं, सुबह शाम के अज़कार हो गए, जिस तरह खाने से पहले की दुआ, बाद वाली दुआ, बैतुल खला जाने वाली दुआ, या इसी तरह आज़ान का जवाब हो गया, जितने भी अज़कार हैं, दुरूद पाक है, कलमा शरीफ का विर्द है, सुबहान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, ये पढ़ सकती है। तो आपने बताया है कि कोई अल्लाह का नेम है जो आपने 100 टाइम पढ़ना है, तो वो पढ़ सकते हैं, अल्लाह का ज़िक्र कर सकते हैं हैज़ और निफास की हालत में। हुमा मलिक सवाल करती हैं, मेरा बच्चा 10 दिन का हो गया है माशाल्लाह, बट ब्रेस्ट फीड नहीं कर रहा, मैं बहुत परेशान हूँ, कोई अमल बता दें प्लीज़। देखें मेरी बहन, आप सुबह शाम दम करें। और दम क्या करना है, आपने 3 मरतबा अव्वल और 3 मरतबा आखिर में दुरूद पाक पढ़ें। उसके बाद 7 मरतबा सूरह फलक और 7 मरतबा सूरतुन नास, यानी कुल आऊज़ु बिरब्बिल फलक और कुल आऊज़ु बिरब्बिन नास, कुरान मजीद की जो लास्ट 2 सूरतें हैं, इनको पढ़कर अव्वल आखिर 3 मरतबा ये दम करें, सुबह भी और शाम में भी। और इसी तरह सूरह फातिहा का भी दम करें। इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल आपका बच्चा बिल्कुल ठीक हो जाएगा और वो फीड करेगा। मोहम्मद अशिर ये आईडी नेम है। इनका सवाल है, इमाम रुकू में हो, मुक्तदी को क्या हुक्म है? वो नीयत के बाद तकबीर कहकर सना पढ़े या रुकू में चला जाए? रहनुमाई फरमाएँ। देखें, अगर तो आपको लगता है कि इमाम साहब इतनी देर रुकू करते हैं कि आप तकबीर तहरीमा कहकर सना पढ़ के रुकू में शामिल हो जाएंगे, तो फिर आप तकबीर तहरीमा कहें, उसके बाद फिर सना पढ़कर रुकू में शामिल हो जाएं। लेकिन अगर आपको लगता है कि मैं सना पढ़ूंगा, इतनी देर में इमाम साहब जो है रुकू से खड़े हो जाएंगे और मेरी रकात निकल जाएगी, तो फिर आप नियत करें। नियत करने के बाद तकबीर तहरीमा अल्लाहु अकबर कहकर हाथ बांधें। उसके बाद फिर दूसरी तकबीर कहते हुए रुकू में शामिल हो जाएं। बाज़ लोग गलती करते हैं यहाँ पर कि एक तकबीर कहते हैं, तकबीर तहरीमा अल्लाहु अकबर, उसके बाद फिर डायरेक्ट ही रुकू में चले जाते हैं। तो इस तरह नमाज ही शुरू नहीं होती। 2 तकबीर कहेंगे, एक तकबीर तहरीमा, उसके बाद फिर क़याम में हाथ बांधेंगे, उसके बाद फिर दूसरी तकबीर कहकर
رکوع میں شامل ہوں گے۔ نوید آر سوال کرتے ہیں السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، میں ممبئی انڈیا میں رہتا ہوں، میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ میں ہومیوپیتھک ڈراپس استعمال کرتا ہوں، ڈراپس لے سکتا ہوں جو لیکوڈ میں ہوتی ہے، اس میں الکوہل ہوتی ہے؟ دیکھیں، بطور دوا ہومیوپیتھک جتنی بھی میڈیسن ہیں تحقیق کے مطابق ان میں تمام میں الکوہل ہوتا ہے، تو اس بارے میں علماء کی اجازت ہے کہ بطور دوا استعمال کر سکتے ہیں، ہومیوپیتھک ڈراپس ہو یا کوئی میڈیسن ہے۔ عاصم مون یہ سوال کرتے ہیں کیا عورتیں بھی جمعہ کے دن 2 فرض پڑھ سکتی ہیں یا 4 فرض؟ دیکھیں، عورت اگر تو جمعہ پڑھ رہی ہے کہیں مسجد میں جا کر جہاں پر عورتوں کا اہتمام ہے الگ پردے کا، تو وہاں پر جمعہ کی نماز پڑھے گی۔ اگر وہ کوئی ایسا اہتمام نہیں ہے مساجد میں عورتوں کے لیے، تو پھر وہ گھر میں جب پڑھے گی تو ظہر کی نماز پڑھے گی، جمعہ کی نماز نہیں پڑھے گی، یعنی 4 رکعت فرض پڑھے گی اور ظہر کے پڑھے گی، جمعہ کی نیت سے نہیں۔ ٹھیک ہے، یہ بات آپ اچھے طریقے سے سمجھ لیں۔ کافی اسلامی بہنیں اس بارے میں غلط فہمی کا شکار ہیں کہ وہ 2 فرض جمعہ کے بھی پڑھتی ہیں، ایسا نہیں ہے۔ آپ گھر میں پڑھیں گی تو ظہر کی نماز پڑھیں گی، اور اس کے لیے افضل یہ ہے کہ جب مسجد میں جمعہ کی نماز ہو جائے اس کے بعد آپ گھر میں ظہر کی نماز پڑھیں، اور ظہر کی نیت سے ہی پڑھیں گے، جمعہ کی نیت سے بھی نہیں پڑھیں گے، یعنی 4 رکعت سنت مؤکدہ فرضوں سے پہلے، پھر 4 رکعت ظہر کے فرض ہو گئے، پھر 2 رکعت سنت، اور نوافل جتنا پڑھنا چاہیں آپ پڑھ سکتے ہیں۔ ریحان خان سوال کرتے ہیں حضرت آپ لائیو کس روز اور کس وقت آتے ہیں، پلیز رپلائی کریں۔ دیکھیں، میں لائیو جب آپ لوگوں سے بات کرنے کا بہت زیادہ دل چاہتا ہے تو لائیو آ جاتا ہوں، باقی میں ابھی یہ اس پر غور و فکر کر رہا ہوں کہ ہم ایک لائیو سلسلہ شروع کریں گے جس میں مفتیان کرام کو بلا کر آپ کے جو سوالات ہوں گے ان کے لائیو جواب آپ کو دیا جائے گا۔ یہ ایک سلسلہ بہت جلد آپ کو ملنے والا ہے، اور انشاءاللہ اس میں ویک میں جو ہے وہ ایک مرتبہ لائیو ضرور ہوں گے۔ وہ آپ بتائیے گا کس دن ہو، فرائیڈے ہوں یا پھر سنڈے والے دن۔ باقی جو ہے رمضان میں تو پکا ارادہ ہے، اللہ پاک نے چاہا تو انشاءاللہ اس میں ڈیلی انشاءاللہ لائیو جو ہے وہ ایک سلسلہ شروع کریں گے جس میں آپ کو رمضان کے جو مسائل ہیں یا پھر اسی طرح جو فضائل ہیں وہ آپ کو انشاءاللہ بیان کیے جائیں گے۔ یہ کسی نے سوال کیا ہے، نام انہوں نے نہیں بتایا۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام حضرت، کیا حال ہیں آپ کے؟ میرا نام وجاہت ہے، میں ایک مسئلہ پوچھنا چاہتا ہوں۔ رات میں مجھے احتلام ہوا، میں نے اس جگہ کو دھو لیا اور نماز پڑھ لی، میری نماز ہو گئی یا مجھے غسل کرنا پڑے گا؟ پلیز رہنمائی فرمائیں۔ احتلام ہو گیا تو احتلام ہونے کی وجہ سے آپ پر غسل فرض ہو گیا۔ اب آپ غسل کے بغیر اگر نماز پڑھیں گے تو آپ کی نماز نہیں ہوگی، اس لیے اگر احتلام ہوا تھا آپ کو اور آپ نے غسل نہیں کیا، ایسے ہی نماز پڑھ لی، تو اس نماز کی قضا آپ کے اوپر لازم ہے، اس نماز کو دوبارہ پڑھیں گے۔ اور ایک بات یہاں پر سمجھ لیجئے کہ اگر تو کوئی ایسا شخص ہے، یعنی جیسے سویا اور اسے احتلام کا ہونا یاد ہی نہیں ہے، خواب یاد ہی نہیں ہے وہ، اور صبح اٹھا اس نے کپڑوں میں تری دیکھی، جسم پر تری دیکھ لی، کوئی ایسے اثر دیکھا کہ جیسے لگے کہ احتلام ہو گیا مجھے، تو پھر اس پر غسل فرض ہوگا، چاہے اسے یاد ہو نہ ہو۔ اور اسی طرح اگر کسی کو یہ تو یاد ہے کہ مجھے احتلام ہوا ہے، یعنی کوئی ایسا مسئلہ اس کے ساتھ پیش آیا خواب میں، اسے لگتا ہے کہ مجھے احتلام ہو گیا، لیکن صبح اٹھ کر اس نے دیکھا کہ اس کے کپڑوں پر یا جسم پر کسی قسم کو کوئی اثر، کوئی تری اسے نہیں ملی، بالکل اچھی طریقے سے دیکھ لیا، تو اس پر غسل فرض نہیں ہوگا۔ تو احتلام ہونے سے غسل فرض ہو جاتا ہے، غسل کر کے ہی نماز عبادت وغیرہ کریں گے۔ باقی اگر ایسے ہی پڑھ لی ہے تو پھر آپ کو جو ہے اس نماز کی قضا کرنا ہوگی۔ یہ چند ایک سوالات تھے جن کے آپ کو جواب دیے گئے ہیں، مجھے امید ہے آپ کو آپ کے سوال کا جواب مل گیا ہوگا۔ اگر نہیں تو آپ کامنٹ کر سکتے ہیں، انشاءاللہ عز و جل نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ کا کامنٹ ضرور ایڈ کیا جائے گا۔ مجھے رکھیے گا دعا میں یاد۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔